बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। बात करेंगे थोड़ी शोबिज़ इंडस्ट्री की और अदाकारों के हवाले से। अदाकार अदनान सिद्दीकी ए रिनाउंड एक्टर, बहुत सारे ड्रामाज़ में आते हैं। मैं ड्रामाज़ देखता हूँ, आप देखते हैं, वो हमें बहुत ज़बरदस्त काम करते हुए नज़र आते हैं। लेकिन क्या वजह है कि पिछले दिनों उन्होंने कुछ ऐसे कमेंट्स दिए, स्पेशली ख़वातीन की वजह से, जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा उन्हें जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर लान-तान का सामना करना पड़ा और लोगों ने उनको बहुत ज़्यादा रिएक्शन दिया, जिसके ऊपर अदनान सिद्दीकी को माफ़ी माँगना पड़ गई। सारा मामला है कि आज ज़रा बात करेंगे सुनीता मार्शल और अहमद हसन, अगेन रिनाउंड एक्टर्स, बहुत ज़बरदस्त जोड़ी, और उनके हवाले से भी जो है वो मुख्तलिफ बातें और मुख्तलिफ चीज़ें अक्सर औक़ात आपको सुनने को मिलती हैं। इस बार जो है वो सुनीता मार्शल के एक इंटरव्यू के ऊपर जो है वो बहुत ज़्यादा बात हो रही है और कहा जा रहा है कि कहीं सुनीता मार्शल और अहमद हसन ने घर वालों की जो है मर्जी के बगैर और इजाज़त के बगैर भाग कर शादी की है। अदनान सिद्दीकी के कमेंट से इसका क्या ताल्लुक है? आज की इस वीडियो में ज़रा इन दो खबरों को आपके साथ शेयर भी करूंगा और इनको क्लियर भी करूंगा कि असल में ये वाक़या हुआ क्या था, कैसे था, और उसके बाद जो है इसके ऊपर जो बहस छिड़ी वो इस हद तक पहुंची कि बिलाखिर अदनान सिद्दीकी को जो है वो माफ़ी मांगनी पड़ी। बहरहाल आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, ताकि मैं जो वीडियो अपलोड करूं वो कमेंट्स की सूरत वो जो है नोटिफिकेशन की सूरत में आप तक पहुंचे। और उसके अलावा फेसबुक पेज पे मेरी वीडियोस अपलोड होती हैं, उनको भी फेसबुक पेज को फॉलो करें, वीडियोस को लाइक और शेयर किया करें, और अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें, कमेंट्स की सूरत में, सोशल मीडिया मैसेजेस की सूरत में, या मुझे आप डायरेक्ट मैसेज भी कर सकते हैं। बहरहाल जी, पहले मैं बात करूंगा ज़रा अदनान सिद्दीकी साहब के हवाले से। अदनान सिद्दीकी साहब जो है वो एक प्रोग्राम में जो है, जो कि एयर बाय डिजिटल के ऊपर निदा यासिर का प्रोग्राम है, उसमें जो है वो गेस्ट के तौर पे आए थे। आपको इल्म होगा, या अगर नहीं है तो मैं आपको बता देता हूँ कि कुछ दिन पहले जो है वो अदनान सिद्दीकी साहब को बाकायदा तौर पे ये जो पिछली एक तमगा इम्तियाज़ जो लोगों को मिले हैं, उसमें उनको तमगा इम्तियाज़ दिया गया है बाकायदा तौर पे बेहतरीन एक्टिंग में और उसमें। तो बहरहाल उसके बाद वो इसी उसमें उनको शो में इनवाइट किया गया, निदा यासिर के शो में जब वो आए, तो ड्यूरिंग डिस्कशन जो है ये आपस में बात कर रहे थे, तो इस दौरान जो है वो अदनान सिद्दीकी के हाथ के ऊपर जो है वो लाइव शो के दौरान जो है वो मक्खी आकर बैठ गई। अब जब मक्खी बैठी, तो उसके बाद जो है अदनान सिद्दीकी ने उससे मक्खी को हटाया और उसने कोई बात की, जिसके ऊपर निदा यासिर ने कहा कि जी निदा यासिर ने कमेंट्स दिए कि मिठास आप में है या नहीं, पता नहीं, शायद दोस्तों के लिए होगी। तो अदनान सिद्दीकी ने इसके जवाब में ये कहा कि जी मक्खी का जो है वो मिठास से कोई ताल्लुक नहीं होता। ज़ाहिर बात है, मक्खी बैठी है तो निदा ने ये कहा होगा कि जी आप, क्योंकि मिठास है आप में, तो इसलिए बैठी होगी। तो अदनान सिद्दीकी ने कहा इसका दो मक्खी जो है उसका मिठास से कोई ताल्लुक नहीं होता। और फिर अदनान सिद्दीकी ने कहा कि मैं एक बात कहने लगा हूँ, इसका बुरा नहीं मनाइएगा। उन्होंने कहा कि मक्खी और ख़वातीन की मिसाल एक जैसी है, आप जितना ख़वातीन के पीछे भागेंगे वो उतना आपसे दूर भागेंगी, और आप जब ऐसे बैठेंगे ना तो हाथ पर आके बैठ जाएंगी। उन्होंने ये कमेंट्स पास किए, जिसके ऊपर जो है निदा यासिर ने जो है रोका नहीं, लेकिन उन्होंने कहा कि जी उन्होंने कहा कि जी अल्लाह रहम करे, रमज़ान है, मुझे वायरल करवाएंगे आप फिर से, मुझे इतने स्ट्रेट फॉरवर्ड लोग नहीं चाहिए अपने शो पे, कुछ और बोल देंगे तो मैं फंस जाऊंगी। ये सारी उनके आपस में ये डिस्कशन हुई। आपको पता है निदा यासिर अक्सर व बेशतर बहुत सारे जुमलों की वजह से वो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल होती रहती हैं, चाहे वो फार्मूला कार का मामला हो या कुछ और मामला हो उनके ऊपर। बहरहाल इसके ऊपर जी अदनान सिद्दीकी को जो है वो ज़ाहिर है फिर रिएक्शन आया, क्योंकि आपको पता है ये मॉर्निंग शो ज़्यादा ख़वातीन देखती हैं, ड्रामाज भी ज़्यादा ख़वातीन देखती हैं, तो इसके ऊपर बहुत ज़्यादा रिएक्शन आया, और बिल आखिर फिर अदनान सिद्दीकी को जो है इसके ऊपर माफ़ी मांगना पड़ गई। लोगों का ये कहना था कि जी जो निदा यासिर हैं वो खुद भी खातून हैं, उनको इस मामले के ऊपर जो है वो इंटरप्ट करना चाहिए था और उधर ही जवाब दे देना चाहिए था अदनान सिद्दीकी को। निदा यासिर ने ऐसा नहीं किया, तो इसके ऊपर लोगों ने जो है काफ़ी उनको आड़े हाथों लिया। अब उसके ऊपर जब ये सारा मामला बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया के ऊपर और अदनान सिद्दीकी को रिएक्शन आया, तो उसके बाद अदनान सिद्दीकी ने जो है वो बाकायदा तौर पे इसके ऊपर माफ़ी मांग ली है, और उन्होंने कहा कि जी उन्होंने इसके ऊपर माफ़ी मांगी। मैं आपको इंग्लिश वाला भी वो पढ़ के सुना देता हूँ कि उन्होंने क्या कहा। उन्होंने ये कहा कि जी आई वुड लाइक टू एड्रेस द रीसेंट कमेंट्स आई मेड व्हिच वर इंटेंडेड टू बी ह्यूमरस एंड नॉट द कॉज ऑफ ऑफेंस। उन्होंने कहा मैंने जो कमेंट्स दिए हैं वो महज जो है वो मजाक के उसमें थे, और जो है वो इसलिए इस मकसद के लिए हरगिज़ नहीं थे कि कोई उससे मतलब वो हो, किसी की दिल आज़ारी हो। वो कहते हैं कि जी मुख्तलिफ़ ज़बानों में जो है वो मेटाफर्स यूज़ किए जाते हैं, मतलब, लेकिन फिर वो कहते हैं कि जी लेकिन फिर भी मैं इस चीज़ को समझता हूँ कि जो मेरे अल्फाज थे उनका जो है वो गलत मतलब ले गया, और मैं इसके ऊपर शर्मिंदा हूँ,
اور میں معافی مانگتا ہوں، اور میں یہ جو ہے اس چیز کو یقینی بناؤں گا کہ جی اس طرح کے جو سینسٹیو معاملات ہیں اس کے اوپر اس طرح کے دوبارہ الفاظ استعمال نہ کروں۔ بہرحال یہ جو معاملہ تھا جو آپ کو سننے کو ملا ہوگا کہ مکھی سے تشبیہ دی گئی ہے خواتین کو، وہ اصل میں یہ معاملہ تھا۔ اب آگے ایک اور انٹرویو اگین سوشل میڈیا پہ وائرل، اور وہ سنیتا مارشل کا انٹرویو ہے، نیو ٹی وی کے پروگرام میں یہ گیسٹ تھیں، اور ان سے جو ہے ان کی شادی کے حوالے سے سوال کیا گیا کہ آپ کی شادی کیوں ہوئی تھی۔ ایک جملہ انہوں نے کہا جس کو باقاعدہ طور پہ جب اس کو رپورٹ کیا گیا تو اس کی کنسٹرکشن ایسے کی گئی جس سے یہ جو ہے تاثر گیا کہ شاید انہوں نے یہ کہا کہ جی اگر میرے گھر والے راضی نہ ہوتے تو میں احمد حسن سے بھاگ کر شادی کر لیتی۔ اس طرح کی اس کی جو لائن بنائی گئی وہ کچھ ایسی تھی، لیکن ایسا تھا نہیں، معاملہ بالکل اس کے الٹ تھا کیا میں وہ آپ کو بتا دیتا ہوں۔ یہ ماڈل اداکارہ ہے سنیتا مارشل، اور آپ کو پتہ ہے احمد حسن سے ان کی شادی ہوئی، آلدو یہ کرسچن ہے اور جو احمد حسن مسلم ہے۔ بہرحال یہ بہت زبردست جوڑی ہے، انہوں نے اپنے آپ کو ظاہری بات ہے انہوں نے بہت سارے انٹرویوز میں یہ بتایا ہے کہ ہمیں پہلے سے ڈیسائیڈ ہو چکا تھا کہ بچے جو ہے وہ مسلم ہوں گے، اور بہت ساری چیزیں جو ہے ان کے حوالے سے آپ لوگ بہت اچھی طرح جانتے ہیں۔ اب جو ہے ایک ان کا کلپ وائرل ہوا جس میں وہ جو ہے اپنی شادی پہ بات کر رہی ہیں، وسیع شاہ کا یہ پروگرام ہے، اور جس میں انہوں نے کچھ عرصہ پہلے جو ہے شرکت کی۔ جب شادی کے حوالے سے ان سے پوچھا گیا تو سنیتا مارشل کا کہنا تھا کہ شروع میں جو ہے وہ میرے گھر والے احمد حسن سے شادی پر راضی نہیں ہو رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ میرا خاندان جو ہے وہ یو کے بیسڈ ہے، وہ لوگ یو کے میں تھے، اور میں اپنے کیریئر کے لیے ظاہری بات ہے ڈراماز میں کام کرتی ہوں، ماڈلنگ کرتی ہوں، تو میں پاکستان میں تھی۔ وہ کہتی ہے کہ اس دوران جو ہے میری احمد حسن سے ہم ایک دوسرے کو پسند کرنے لگے اور ہم شادی کرنا چاہتے تھے، لیکن میرے گھر والے جو ہے وہ نہیں مان رہے تھے اس معاملے کے اوپر۔ تو وہ کہتی ہے کہ اس کے لیے مجھے اسپیشلی جو ہے وہ یو کے جانا پڑا، میں جا کے کچھ عرصہ ان کے پاس رہی، میں نے ان کو جو ہے کنونس کیا اس چیز کے اوپر کہ جی میں شادی کرنا چاہتی ہوں، آپ مجھے شادی کرنے دیں، اور اس کے بعد میرے گھر والے کنونس ہو گئے۔ اس ایک سوال پر انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ جی ٹھیک ہے، آل دو مجھے احمد حسن اچھے لگتے تھے اور میں ان سے شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن میں نے یہ پہلے ہی سوچ رکھا تھا کہ اگر میرے گھر والے راضی نہ ہوئے تو وہ اداکار سے بھاگ کر شادی نہیں کریں گی۔ یہ انہوں نے یہ جملہ کہا جس کو پھر تھوڑا ہیڈ لائن میں یا نیوز میں تھوڑا اس طرح ٹویسٹ کیا گیا، جیسے یہ لگا کہ شاید وہی کہتی ہیں کہ جی اگر گھر والے نہ مانتے تو وہ کہتی ہیں گھر والے راضی نہیں تھے، میں نے یہ سوچ لیا تھا کہ وہ راضی نہیں ہوئے تو میں ان سے شادی نہیں کروں گی۔ بہرحال جی یہ سنیتا مارشل اور حسن احمد جو ہے ان کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے 2008 میں ان کی شادی ہوئی تھی، 2 بچے ہیں ان کے، پہلا جو بیٹا اس کی عمر تقریباً 14 سال کے آس پاس ہے، اور دوسرے کی جو ہے بیٹی ہے اس کی 10 سال ہے، اور یہ سارا معاملہ ان کے حوالے سے آل دو ان کے مختلف مذاہب ہیں دونوں کے، بٹ جو ہے یہ دونوں جو ہے وہ ایک زبردست اور بڑی بہترین ایک دوسرے کے ساتھ ان کی انڈرسٹینڈنگ بھی ہے، اور مختلف معاملات کے اوپر جب آپ ان کے انٹرویو سنتے ہیں تو لگتا نہیں ہے کہ ان کا جو ہے اس معاملے کے اوپر کوئی ایک دوسرے کے ساتھ، بلکہ ایون میں تو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں سنیتا کو، بہت مختلف انٹرویوز میں ان کے حوالے سے بات ہوتی ہے تو وہ اکثر و بیشتر جو ہے وہ ویری مچ کلیئرٹی کے ساتھ جو ہے وہ یہ واضح طور پہ بتاتی ہیں کہ جی میرے بچے کیا ہیں، ہم کیا ہیں، ہم کس طرح رہ رہے ہیں آپس میں۔ تو یہ ایک زبردست جو ہے مثال ہے۔ بہرحال یہ 2 چیزیں تھیں جن کے اوپر آج بات کرنی تھی، انشاءاللہ جو ہے اگلی کسی ویڈیو میں مزید کچھ ایشوز پہ، میں نے کہا آج تھوڑا سنڈے ہے تو تھوڑا لائٹ سا لائیولی سا کام کریں، انشاءاللہ جو ہے اگلی ویڈیوز میں آپ سے ضرور ملاقات ہوگی بشرط زندگی۔ آپ دعاؤں میں یاد رکھا کریں جی اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی بشرط زندگی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔